Assalamu alaikum Joy Sahab. Now discuss the second topic, which is called admission. Admission is a statement which is oral, documentary and in electric form. यानी तीनों चीज़ों में ज़बानी भी हम इसे कर सकते हैं, लिखी हुई भी दे सकते हैं और प्रिंट मीडिया के थ्रू भी एडमिशन किया जा सकता है. एडमिशन ज़्यादातर होता है सिविल मैटर्स में. एडमिशन है क्या कि एक केस गया है, एक इशू गया है अदालत के पास, उसमें जो पार्टिकुलर फैक्ट हैं कि कुछ फैक्ट को दोनों पार्टीज मान ले कि हाँ ये बात ऐसे ही है लेकिन इस बात पे झगड़ा है, उसे कहेंगे एडमिशन. अगर सारे मामले को मान लिया जाए कि हाँ एज इट इज है जैसे वो बता रहा है, तो फिर तो वो झगड़ा रहा ही नहीं ना, अदालत के पास जाने की जरूरत ही नहीं है. तो जो एडमिशन होगा वो कौन कर सकता है? जो वो पर्सन जिसके वो अगेंस्ट बात जा रही हो. जैसे एक झगड़ा होता है, क्या कहते हैं, अनीस और अनस के दरमियान के इसने मेरे से ₹1,00,000 लिया है और वापस नहीं दिया. अब अनीस कहता है कि अंस ने मेरे से ₹1,00,000 लिया है, वापस नहीं दिया. अंस ये मान लेता है कि मैंने उससे लाख लिया है लेकिन वापस देने वाली बात पे झगड़ा है कि मैंने उसे उसकी जगह ये चीज़ दी थी, मैंने उसे उसकी जगह एक 125 दिया था यानी कि इस मॉडल का, और ये उसने मान लिया था कि ये अमाउंट कट ऑफ हो गई. अब ये झगड़ा है. अब उसमें ये जो बात दोनों ने मान ली है कि जो 1,00,000 अनीस ने दिया अंस ने लिया, इसे हम कहेंगे एडमिशन, कि ये बात मान ली है. और उसके बाद कोर्ट कहती है कि जो एडमिशन हो जाए यानी जो बात मान ली जाए उस पर अब फर्दर हम बहस नहीं कर सकते कि उस पर आर्ग्यूज देने की कोर्ट का टाइम जाया करने की जरूरत नहीं है. यानी कि अब इस बात पे नहीं झगड़ा होगा कि लाख दिया है कि नहीं, क्योंकि अब दोनों पार्टी ने मान ली एडमिशन हो गया, ठीक है. इसलिए जो एडमिशन है उसको हम कहेंगे एडमिशन इज अ सब्सटेंटिव एविडेंस, कि यानी ठोस सबूत है लेकिन नॉट अ कंक्लूसिव प्रूफ. यानी कि अगर कंक्लूसिव प्रूफ नहीं है कि इस पर बिल्कुल भी नहीं हो सकती, अगर कोर्ट चाहे तो इस पर भी बहस हो सकती है. इसकी एग्जांपल ये है कि अगर एडमिशन जो है ना, वो पहली बात तो ये है कि दो पार्टीज हैं, यानी कि अगर एक पार्टनर की तरफ से भी एडमिशन हो गया है ना तो दूसरी की तरफ से खुद ही समझा जाएगा. बस करें एक कंपनी पे केस किया है, उसके दो पार्टनरशिप है, तला और अहमद की, ठीक है, और अनवर ने केस किया है. अब अगर तला एक चीज को मान लेता है तो वो अहमद की तरफ से भी वो चीज एज इट इज मानी जाएगी क्योंकि उसके एक पार्टी मेंबर ने मान ली है. अब इन केस जो अनवर और तला हैं वो दोनों मिले हुए हैं कि अहमद को फंसाने के लिए. अब क्या करते हैं कि अनवर जो है ना वो केस कर देता है तला और अहमद को कि वो एक पार्टी है, उन पे केस कर लेता है, लेकिन तला पहले ही अनवर के साथ मिला हुआ है. अब वो जो फैक्ट है उसको तला तस्लीम कर लेता है ताकि अहमद फंस सके, यानी कि. लेकिन अगर कोर्ट चाहे वहां पे अहमद ये बयान दे कि नहीं ये बंदा मुझे फंसाने की साथ वाला भी कोशिश कर रहा है, तो फिर कोर्ट, यानी वो कंक्लूसिव प्रूफ नहीं है, उस पर बहस हो सकती है. फिर कोर्ट अगर कहे तो एडमिशन पे बहस हो सकती है, ठीक है. ये हो गया एडमिशन. ये आते हैं अंडर सेक्शन 17 ऑफ एविडेंस एक्ट. एविडेंस एक्ट किसके अंडर आता है? सेक्शन 17 ऑफ एविडेंस एक्ट के. यानी कि कुछ फैक्ट के को मान लेने को एक केस में उसे कहेंगे एडमिशन. अब अगली चीज है कन्फेशन. जो कन्फेशन है इसकी कोई एज इट इज डेफिनेशन लॉ में मौजूद नहीं है, लेकिन ये भी कवर होता है अंडर सेक्शन 17 ऑफ एविडेंस एक्ट के. अब कन्फेशन क्या है? वैसे अगर आम जुबान में कहा जाए तो डायरेक्ट एक्नॉलेजमेंट ऑफ गिल्ट, कि किसी भी जुर्म को की डायरेक्ट यानी कि मान लेना कि मैंने किया, उसे कहते हैं कन्फेशन. अब जो कन्फेशन है वो पुलिस के आगे जो कन्फेशन किया जाएगा उसकी अदालत में कोई अहमियत नहीं है. यानी एक बंदा अगर पुलिस के सामने जुर्म कबूल कर रहा है, अदालत में जाकर कह देता है नहीं ये मैंने नहीं किया, तो उसका जो पुलिस के सामने उसने जुर्म कबूल किया उसकी कोई अहमियत नहीं है. क्यों? क्योंकि पुलिस के मार के डर से भी हो सकता है कि उसने जुर्म कबूल किया हो. इसलिए जब तक कन्फेशन अदालत के सामने, जज के सामने, मजिस्ट्रेट के सामने नहीं होगा, बेशक वो पुलिस के सामने करे और किसी चौधरी के सामने करे, तो उसकी कोई अहमियत नहीं है अदालत के अंदर, ठीक है. अब कन्फेशन और एडमिशन में फर्क क्या है उसकी तरफ आते हैं. पहले एक और बात कि जो इसमें है कि इसमें एक केस है नारायण स्वामी वीएस इंपीरियल. ये कोर्स में कोर्ट बताता है कि कन्फेशन और एडमिशन में फर्क क्या है. इनक्रिमिनेटिंग फैक्ट वो होते हैं कि जिससे पुलिस को लगे कि ये मुलजम है. समझे कि उसने क्या कहते हैं अली का मर्डर हुआ है, उसने तला को जब अरेस्ट किया है तो देखा है कि उसके पास वो मर्डर वेपन भी मौजूद है जिससे अली का कत्ल हुआ है. अब वहां पे वही बात पीछे प्रिजम्पशन वाली आ गई, क्योंकि एविडेंस एक्ट पढ़ रहे हैं ना इसमें ये चीजें, तो इरिब्यूटेबल प्रिजम्पशन होगी कि ये जो मर्डर है ये तला ने किया होगा शायद. तो उस पर ये इनक्रिमिनेटिंग फैक्ट है, यानी ऐसा फैक्ट के इससे पता लग गया है कि ये उसके मुखालिफ है तला के.
اب انکریمنیٹنگ فیکٹ جو ہے یہ ایڈمیشن نہیں ہے، یعنی اس کو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ طلحہ نے مان لیا. طلحہ اگر یہ کہے ہاں ایڈمیشن اس کی چیز کا اگر آگے اب طلحہ ایڈمیشن کرتا ہے کہ ہاں یہ جو ہتھیار ہے جس پہ مرڈر ہوا ہے یہ میرا ہے، یعنی ایڈمیشن کر رہا ہے نا طلحہ اس چیز کا کہ جس سے علی کا قتل ہوا ہے وہ جو ہتھیار ہے وہ میرا ہے، یہ ایڈمیشن ہوا. لیکن یہ کنونشن نہیں ہوگا کیونکہ کنفیشن اس نے نہیں کیا، کنفیشن ہونا تھا مرڈر کا، کریمنل ایکٹ کا. اس نے ایڈمیشن کیا ہے کس کا؟ انکریمنیٹنگ فیکٹ، ایسا فیکٹ جو اسے ملزم ٹھہراتا ہے، لیکن اٹ نوٹ اے کنفیشن. یہ کنفیشن نہیں ہو سکتا، یہ ایڈمیشن ہو سکتا ہے. اب کنفیشن اور ایڈمیشن میں فرق دیکھتے ہیں. ویسے تو ایڈمیشن ہوتا ہی نہیں ہے یعنی کہ کرمنل کیسز میں، لیکن پھر بھی اس کو ایڈمیشن کہا جا سکتا ہے. اب جو کنفیشن ہے یہ کون کرے گا؟ کنفیشن کیونکہ ہوتا ہے کرمنل کیسز میں، اس لیے کنفیشن از میڈ بائی اکیوز پرسن جس کا کورٹ میں ٹرائل چل رہا ہوگا. کنفیشن کون کر سکتا ہے؟ مجرم پرسن. اکیوز مانی مجرم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ کنفیشن یہ کرے گا. جبکہ ایڈمیشن از اے ریلیٹس ٹو اے سول میٹرز اینڈ آلریڈی، یعنی کوئی بھی اسٹیٹمنٹ جو پارٹیکولر کیس میں ہے اس کو اگر وہ مان لے گا تو اسے کہیں گے ایڈمیشن. یہ انڈر سیکشن 17 اور ایویڈینس ایکٹ کی آتا ہے. کنفیشن جو ہے، اب اگر کوئی بندہ کورٹ کے جج کے سامنے کنفیشن کر لیتا ہے کہ میں بغیر کسی دباؤ کے یا کسی چیز کے میں نے یہ مرڈر کیا ہے اور یہ کر لیا ہے، اب یہ جو ہے کنکلوسیو پروف بن گیا. کنکلوسیو پروف وہ ہوتا ہے، کنکلوسیو پروف میں نے آئی تھنک پیچھے نہیں بتایا، کنکلوسیو پروف وہ ہوتا ہے کہ اس پروف پہ آگے فردر بحث نہیں ہو سکتی. ایڈمیشن پہ تو یہ سبسٹینٹیو ایویڈنس ہے نا کہ اس پہ اگر کورٹ چاہے تو کروا سکتی ہے، لیکن کنکلوسیو پروف پہ بالکل نہیں ہو سکتی. یعنی کہ اگر آپ کا کلائنٹ کہہ رہا ہے کہ ہاں جی اس نے کنفیشن کر لیا کہ فلانا مرڈر میں نے کیا ہے یا چوری میں نے کی ہے، تو اس پہ اب یہ نہیں ہے کہ وکیل اب اس پہ اسے بے گناہ نہیں ثابت کر، کیونکہ وہ کنکلوسیو پروف بن گیا ہے. اب بس کیس کلوز ہو گیا، اب اس پہ فردر کسی چیز کی. تو جو اگلا ایک اور فرق کیا ہے، کنفیشن جو ہے وہ کنسیڈر کیا جائے گا کنکلوسیو پروف. ٹھیک ہے، جبکہ ایڈمیشن کنسیڈر کیا جائے گا سبسٹیٹیو ایویڈنس نوٹ اے کنکلوسیو پروف آف دی ایڈمیٹڈ. یہ ایک اور فرق آ گیا کنفیشن اور ایڈمیشن کے درمیان. اس کے بعد کنفیشن جو کیا جائے گا مرڈر ٹرائل میں یعنی کہ کرمنل ٹرائل میں کیا جائے گا، تو وہ جو اگر 3 سے 4 مجرم ہیں اور ایک مجرم کنفیشن کرتا ہے تو اسے ایز اے ایویڈنس دوسرے مجرم کے لیے یوز کیا جا سکتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر 4 مجرم ہے ایک کیس کے، اگر ایک کنفیشن کرتا ہے تو اس کی کنفیشن کی اور باقی 3 نہیں کرتے تو ایز سچ اس کی جو، کیونکہ اسے انوسینٹ نہیں سمجھا جائے گا، اس پہ ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا. کہ فرض کریں کہ 4 لوگ تھے، جواد، عبدالرحمان، زین اور سکلین. اب انہوں چاروں نے مل کے جی چوری کی ہے. تو عبدالرحمان کہتا ہے کہ ایک شریف انسان تھا، شریف النفس انسان، اسے بعد میں کہ اس کے نفس نے اس کی کیا کہتے ہیں ملامت کی، تو اس نے کہا جی یہ تینوں نے مجھے برلا پھسلا کے تو میرے سے یہ ایکٹ کروایا، لہٰذا میں تو شریف بندہ. تو وہ جا کے پولیس میں دیتا ہے کہ جی ہم نے چوری کیا، عدالت میں پیش ہوتا ہے. تو اس پہ ٹرسٹ عدالت نہیں کرے گی، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اگر وہ اتنا ہی شریف انسان تھا تو اس نے پہلے کیوں ان کے تینوں کے ساتھ ملا، تو اس پہ ٹرسٹ نہیں کرے گی کہ ہو سکتا ہے تینوں کو پھنسانے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن اگر اسے پھر بھی اگر عدالت چاہے تو ایز این ایویڈنس باقی مجرموں کے خلاف یوز کر سکتی ہے. لیکن ایڈمیشن جو ہے، ایڈمیشن میں نے آپ کو بتایا اس کو دوسرے ڈیفینڈنٹ کے خلاف نہیں کیا جا سکتا. یعنی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اگر احمد انور اور طلحہ ملے ہوں تو پھر وہ احمد کے خلاف اس کو یوز نہیں کیا جا سکتا، اس ایڈمیشن کو، وہ ایڈمیشن نہیں ہوگا. پھر کنویکشن وہی ہے ڈائریکٹ ایڈمیشن آف اے گلٹ، یعنی کہ جرم پورے کو مان لینا. جبکہ ایڈمیشن کیا ہے، لیب از اے انفرنس اباؤٹ دی لائبلٹی آف اے پرسن میکنگ ایڈمیشن ان اے سوٹ، کہ اس کی ذمہ داری ہے. جیسے انس اور انیس کے کیس میں تھا کہ انس کی ذمہ داری تھی، اس نے اس سے لاکھ لیا تو اس نے مان لیا کہ ہاں میں نے یہ لاکھ لیا، یہ اس کی لائبلٹی تھی تو اس نے مان لیا. تو یہ ایڈمیشن اور کنفیشن میں فرق ہے. اور مجھے لگتا ہے تینوں ٹاپک کور ہو گئے ہیں. اگر کوئی کوشچن ہے تو پھر پوچھ لیں. اوکے، اللہ حافظ.